दोस्तों इंशाअल्लाह ताला किसी भी दिन आप देख रहे हैं, हफ्ते को भी आप वीडियो देख रहे हैं, इतवार को देख रहे हैं, सोमवार को देख रहे हैं, मंगल को देख रहे हैं, बुध को देख रहे हैं, जुमेरात को देख रहे हैं, जिस दिन भी आप ये वीडियो देख रहे हैं इस पर अमल करें, आपको इंशाल्लाह फायदा होगा। क्योंकि ये अमल सिर्फ जुमे का नहीं, हर दिन का अमल है। वैसे जुमा इसके लिए खास है। जी दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और जी ठीक है आप? अल्लाह पाक खुश रखे। मेरे तमाम जो भाई मुझे देख रहे हैं, मेरी बहनें और मेरे बुजुर्ग खासकर, उनको हाथ जोड़ के ऐसा सलाम जो उन पर क़यामत तक सलामतियां नाज़िल करे। अच्छा दोस्तों, एक बंदा था, जुमे वाले दिन वो जुमा पढ़ने गया, तो वहां पर ज़ाहिर है पहले थोड़ा खिताब तो होता है ना खतीब साहब का, तो खिताब सुन रहा था। खतीब साहब इस्लामी बातें बता रहे थे और अहकामात जो इस्लाम में वो बता रहे थे। एक वाकया उन्होंने बताया। उन्होंने कहा कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में ऐसी ताकत है, या कोई और आयत बता रहे थे। बहरहाल ज्यादा महले मैंने पढ़ा था कि वो कह रहे थे कि इंसान के अंदर यकीन होना चाहिए। इंसान के अंदर यकीन नहीं है, वरना बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो तो पानी पर चलो ना, तो पानी भी इसी तरह आपको महसूस होगा जैसे आप सख्त जमीन पर चल रहे हैं। वो बंदा बड़ा हैरान हुआ। उसने कहा कि ज़ाहिर है हम इस मस्जिद में आते हैं, दरिया पार करके आते हैं, 6 रुपये कश्ती वाले को देने पड़ते हैं। कितने? 6 रुपये। 6 रुपये दे के आओ भी, फिर 6 रुपये दे के जाओ भी, 12 रुपये हम दे देते हैं। यार तो क्या ये मुसीबत है हमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो, पानी पर चलो और पार हो जाओ। वो बड़ा परेशान हैरान हुआ। उसने कहा यार वाह मौलवी साहब, अल्लाह पाक आपको भी और आपके बच्चों को भी जिंदगी दे, ये तो आपने मेरे लिए बड़ी आसानी कर दी। दिल में सोच रहा था। तो जुमा खत्म हुआ, सारे लोग चले गए अपने अपने घरों में। ये भी चला, दरिया आ गया तो देखा है मौलवी साहब खड़े हैं। सलाम किया, जी अस्सलाम वालेकुम मौलवी साहब, क्या हाल है, ठीक है आप? उस मौलवी साहब ने कहा जी वालेकुम अस्सलाम, ठीक ठाक। तो कहने लगा मौलवी साहब आप यहाँ पर क्यों खड़े हैं? तो कहने लगे दरिया के पार जाना है, वहां पर आगे जाके गाँव को है, वहां पर मेरा घर है। तो वो बंदा कहने लगा मौलवी साहब ये क्या, आप तो खिताब में ये बता रहे थे कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो तो बंदा दरिया के पार हो जाता है, तो आप तो खड़े हैं कश्ती के इंतजार में, ये क्या आप कहते कुछ हैं और करने के लिए तो आप कर नहीं रहे। मौलवी साहब आगे से मुस्कुराए और खामोश रहे। तो उन्होंने कहा, वो जो बंदा था वो कहने लगा मौलवी साहब मैं क्यों 6 रुपये लगाऊं, लगा के तो आ गया हूं, अब जाऊंगा मुफ्त में, बिस्मिल्लाह पढ़ूंगा। मौलवी साहब फिर तंजिया मुस्कुराए, ठीक है। तो बंदा जो था ना, उसने अल्लाह का नाम लिया, आसमान की तरफ देखा और कहा बिस्मिल्लाहिर्रहमान। मैं आपको वजीफा बताता हूं, ये जो जुमे का मैं वजीफा आपको बताऊंगा ना, आप घबरा जाओगे यार, कहोगे कि यार जिंदगी में पहली बार ऐसा कोई वजीफा मिला। अच्छा, उसने आसमान की तरफ देखा और कहने लगा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, वो जनाब बिस्मिल्लाह पढ़ा और चलना शुरू किया। पहला जब उसने कदम रखा ना, ठीक है जी, पहला कदम उसको ऐसा महसूस हुआ जैसे उसने किसी पत्थर पर रख दिया, यानी सख्त जमीन। चलना शुरू किया, 8-10 कदम जब चले तो पानी पर वो चल रहा है। बड़ा परेशान हैरान, वाकई यार मौलवी साहब वाकई पहुंचे हुए अल्लाह के वली हैं। तो मौलवी साहब भी देख रहे हैं नजारा कि यार ये क्या हो रहा है। 6 रुपये बड़ी दौलत थी उस दौर में, ठीक है। 6 रुपये या उनकी करेंसी में जो भी नाम था करेंसी का, दिरहम था, दिनार था, जो भी था, ठीक है जी। वो आधा दरिया जब पार हुआ तो मौलवी साहब भी सोचने लगे कि यार मेरे कहने पर ये कर रहा है तो मैं क्यों ना करूं, है जी। ये कमेंट में लिखा, कई बार मैं कमेंट पढ़ता हूं, उसमें लिखा होता है हाँ भाई कोई बताए किसी को फायदा हुआ इमरान ताहिर के वजीफे से। आया है ये वही मौलवी साहब वाला साहब। जब उसने दरिया तकरीबन 75% पार कर लिया ना, तो मौलवी साहब ने भी कहा मैं भी 6 रुपये नहीं लगाऊंगा, ठीक है, मैं भी जनाब बिस्मिल्लाह पढ़ूंगा और पार हो जाऊंगा। मैंने इसे बताया और ये पार हो गया, मैं क्यों ना हूं। तो मौलवी साहब ने बिस्मिल्लाह पढ़ी, जैसे ही पहला कदम रखा ना, धड़म से दरिया में गिर गए और तड़पने लगे। थोड़ा सा और धक्का लगा, आगे चले गए और डूबने वाले हो गए। 4-5 लोगों ने देखा, भागते हुए मौलवी साहब को निकाला। वो बंदा पार हो गया, खड़ा हो गया। वो मुस्कुरा रहा है कि मैं पार हो गया, मौलवी साहब डूबने लगे थे।
تو بات اس طرح ہے کہ ایک تو یہ ہے نا کہ ایک پتہ نہیں حدیث کا مفہوم ہے، اب اللہ معاف کرے کوئی الفاظ آگے پیچھے نہ ہو، کہ وہ علماء بھی جہنم میں جائیں گے جو کہتے کچھ ہیں اور کرتے کچھ ہیں۔ اور سب سے بڑی بات یہ کہ جس نے یہ سنا تھا نا، اس کے اندر ایک یقین پہلی بار، وہ کہتے ہیں نا پہلی نظر کا پیار، تو اس کے اندر ایک یقین پیدا ہو گیا۔ یقین بڑا کہ پیر کامل بڑا نہیں ہوتا، پیر کامل جو ہے نا وہ تو واقعی پیر ہوتا ہے، لیکن وہ بھی اس وقت تک بڑا نہیں ہوتا جب تک آپ کے اندر یقین نہیں ہے۔ مختصر بات یہ میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں۔ تو دوستو بات اس طرح ہے کہ بتانے والا بھی ڈوبنے والا ہو گیا، لیکن جس نے سنا تھا پکے یقین کے ساتھ، اللہ پر اعتماد کے ساتھ، وہ بندہ بسم اللہ پڑھ کے دریا پار کر گیا، اور بتانے والا بیچارہ ڈوبنا شروع ہو گیا۔ اس سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ جتنا مرضی بھاشن دے دو نا، اگر آپ کے دل میں یقین نہیں ہے، ایمان نہیں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم پر آپ کو یقین ہی نہیں ہے۔ میں مثال دے رہا ہوں، یہ نہیں کہ میں یہ وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں، اگر آپ کسی وظیفے پر یقین ہی نہیں کرتے، بتاتے خوب ہو جس طرح میں بتا رہا ہوں، لیکن مجھے یقین ہے اللہ معاف کرے، میں اللہ سے رو رو کے دعا کرتا ہوں، یا اللہ میری آخرت اچھی کر دینا، اور آپ بھی سن رہے ہو، اللہ آپ کو بھی میرا گواہ بنائے۔ میں جمعے کا جو وظیفہ بتاؤں گا نا، اگر آپ صبح کو کرو گے تو شام کو بھی کروڑ روپیہ مانگو اللہ دیتا ہے۔ جو مانگو، جو حاجت ہے، گھر، کوٹھی، بنگلہ، کار، نوکری، چاکری، ہر چیز جو میرے رب سے طلب کرو اللہ دیتا ہے۔ دوستو یہ جمعہ ہے، ربیع الاول کا پہلا جمعہ ہے، مبارک جمعہ ہے۔ اس مہینے یہ ربیع الاول ہے، پہلی بہار کا مہینہ، یعنی اس کا یہ نام اسی لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں اپنے پیارے نبی کو، اپنے پیارے محبوب کو اس دنیا میں بھیجا۔ تو دوستو یہ پہلا جمعہ ہے، اس جمعے کو فائدہ اٹھائیں، پھر نہ کہیے گا ہمیں بتایا نہیں۔ چلتے پھرتے ایک لفظ میں آپ کو بتا رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ ایک اللہ کے 3 نام ہیں، اور خاص طریقے سے بتا رہا ہوں۔ آپ اللہ سے، میں کہتا ہوں جو حاجت کرو گے نا، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ کو عطا فرمائے گا۔ اب وظیفہ بتاتا ہوں، اس سے پہلے ایک گزارش ہے، اس ویڈیو کو لائک کریں، آپ کو وظیفے کی اجازت ہو جائے گی۔ چینل پر نئے ہیں، چینل سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن لازمی دبائیں تاکہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو مفت جو وظیفے ہوتے ہیں آپ کو ملتے رہیں۔ دوستو جمعے والا دن ہے، آپ نماز مغرب کے بعد یا عصر کے بعد، جی ٹھیک، عصر کے بعد، جمعے والے دن نماز عصر کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ نے 313 مرتبہ کیا پڑھنا ہے؟ یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ایک مطلب میں پڑھیں گے، اس طرح پڑھیں گے، یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ایک کاؤنٹ ہوگا۔ عصر کے بعد 313 مرتبہ پڑھیں، اور جب جمعہ شروع ہو نا فجر کے بعد پڑھنا شروع کر دیں، چلتے پھرتے پڑھیں، کوئی کام آ گیا رک جائیں، ورنہ فارغ وقت کوئی نہ چھوڑیں۔ انشاءاللہ تعالی یہ عمل کرنے والا کسی بھی جمعے، ربیع الاول کا مہینہ ہو، محرم کا ہو، رمضان کا ہو، اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ دل سے، جیسے کہ وہ مولوی صاحب مسئلہ بتا رہے تھے نا کہ بسم اللہ پڑھ کے دریا پار کرو تو دریا پار ہوتا ہے، لیکن ان کے اندر شاید وہ یقین نہیں تھا، لیکن سننے والا اس پر عمل کر کے دریا پار کر گیا۔ تو اسی طرح کہ اگر آپ یقین کے ساتھ کہیں گے نا، یا اللہ اے اللہ، یا رحمانو اے رحم کرنے والے، یا رحیمو اے بہت رحم کرنے والے، بحق کے یعنی صدقے بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتی ہوں یا کرتا ہوں اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایتی رحم کرنے والا ہے۔ تو دوستو جب یہ آپ چلتے پھرتے، یہ ایک بات یاد رکھیے، عصر کے بعد تو 313 بار آپ پڑھیں، نماز جب آپ کی فرض ختم ہو، 4 فرض، لیکن سارا دن بھی آپ نے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جب آپ کو ویڈیو ملی ہے، میں جمعرات کو یہ شیئر کرتا ہوں، جس وقت بھی کرتا ہوں، اور اگر آپ ہفتے کو بھی دیکھ رہے ہیں تب بھی آپ عمل کریں۔ تو دوستو اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کا ہر بگڑا کام درست ہو جائے، ہر حاجت پوری ہو جائے، گھر ہو، اپنا ذاتی مکان ہو، دولت ہو، نوکر چاکر ہو، بینک بیلنس ہو، سونا چاندی ہو، ہر چیز اللہ آپ کو عطا فرمائے گا۔ یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو انشاءاللہ تعالی میں امید کرتا ہوں آپ اس پر عمل کریں گے۔ وہ جو مجھے دعاؤں کے کہتے ہیں، اللہ پاک انہیں سدا خوش رکھے، آباد رکھے، جہاں پر بھی رکھے۔ دوستو جو کمنٹ کرتے ہیں ان کے لیے بھی دعا ہے، جو بیچارے نہیں لکھ سکتے ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں۔ دوستو اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔